सूबाई वज़ीर इत्तलात शहजिल इनाम मेमन के हुक्म पर महकमा इत्तलात सिंध ने शोबा इश्तिहाराजात के 2, 17 और 18 ग्रेड के अफसरान को ओहदों से फारिग करके OST बना दिया, जिसका महकमा इत्तलात सिंध ने अलग अलग से नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। बात करेंगे इस हवाले से आज़ाद नहोड़ियों से। जी बिल्कुल मोहम्मद मुसा सूबाई वज़ीर इत्तलात शहजिल इनाम मेमन के हुक्म पर महकमा इत्तलात सिंध ने बाकायदा तौर पर महकमा इत्तलात के शोबा इश्तिहारात के 2 अफसरान जो 17 और 18 ग्रेड के उन दोनों को ओहदों से फारिग करके वो OST बना दिया है। इस हवाले से महकमा इत्तलात सिंध ने बाकायदा तौर पर इन अफसरान को ओहदों से फारिग करने के नोटिफिकेशन भी जारी कर दिए हैं। नोटिफिकेशन के मुताबिक डिप्टी डायरेक्टर इश्तिहारात जो है सारंग लतीफ चांडियो उनको ओहदे से फारिग करके उनको DG ऑफिस इंफॉर्मेशन रिपोर्ट करने का हुक्म दे दिया गया है। जबकि दूसरा है 17 ग्रेड का अफसर जो है शोबा इश्तिहारात में तैनात लियाकत अली जमाली उनको भी ओहदे से फारिग करके DG इंफॉर्मेशन के ऑफिस में रिपोर्ट करने का हुक्म दे दिया। यानी इन दोनों को OST बना दिया गया। ये काफी अच्छे से के महकमा इश्तिहारात के शोबे में तैनात है, लेकिन इस वक्त जो है सूबाई वज़ीर इत्तलात शहजिल इनाम मेमन के हुक्म पर उनको ओहदों से फारिग करके OST बना दिया गया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपने हमें अपडेट किया। आगे बढ़े, आपको बताएं कि स्टेफ्टा की जानिब से 4000 से ज़ायद नौजवानों को वोकेशनल ट्रेनिंग मुकम्मल हो गई। मज़ीद जानेंगे मोहम्मद खुर्शीद रहमानी से। आज हम इस वक्त मौजूद हैं मकामी होटल में और यहाँ पर नौजवानों के लिए स्टेफ्टा का जो हुनरमंद प्रोग्राम है उसके तहत जो है वो बच्चियों ने भी अपने रोल मॉडल्स बनाए हैं, मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स पेश किए हैं जो मुस्तकबिल में अगर उनको फॉलो किया जाए तो वो यकीन तौर पर जो है बड़े काबिल सताइश और काबिल तारीफ़ जो काम है। इस वक्त हम उन नौजवान लड़कियों से गुफ्तगू करेंगे जिन्होंने इस तरह के मॉडल्स पेश किए हैं कि मुस्तकबिल में उनको अपनाया जाए तो बहुत अच्छे स्मार्ट सिटीज़ डेवलप हो सकते हैं। इस नौजवान लड़की ने स्मार्ट सिटी का प्रोजेक्ट बनाया है जिसको अप्लाई किया जा सकता है और इसमें टर्बाइन सिस्टम है, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर का सिस्टम है, इसके अलावा जो मवासलाती निज़ाम है वो इसमें डेवलप किया है, इलेक्ट्रिक का निज़ाम इसमें डेवलप किया है, टर्बाइन लगाई हैं और बहुत कुछ है इस छोटे से स्मार्ट सिटी में। आपने जो स्मार्ट सिटी का प्रोजेक्ट बनाया है, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? मैंने जो ये स्मार्ट सिटी का प्रोजेक्ट बनाया है इसमें मैं ये कहूँगी कि अगर हम इसको रियल लाइफ में हम अप्लाई करते हैं तो हमारे इससे फ्यूल की बचत बहुत ज़्यादा होगी और इको फ्रेंडली सिस्टम बहुत अच्छा हो जाएगा, जिसकी वजह से इंसानी ज़िंदगी जो है वो सेहत बहुत ख़राब रहती है। तो इको फ्रेंडली सिस्टम बहुत अच्छा होगा और पोल्यूशन हमारा बहुत ज़्यादा कंट्रोल में आ जाएगा। अच्छा, आपने क्या प्रोजेक्ट डिज़ाइन किया ये बताइएगा। हमने आर्डिनो यूनो बनाया है, होम अप्लायंसेस कंट्रोल विद मोबाइल फ़ोन एंड वाया ब्लूटूथ। हम इसके ज़रिए अपने घर की चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं ब्लूटूथ और मोबाइल के ज़रिए, ताकि हमें कोई चीज़ मतलब हमें ज़्यादातर दूर ना जाना पड़े। हमारे हाथ में मोबाइल फ़ोन तो 24 घंटे रहता है, तो अब हम अपनी चीज़ों को मोबाइल के ज़रिए कंट्रोल कर सकते हैं। ये 4000 से ज़ायद इन बच्चियों ने ये ट्रेनिंग हासिल की है और इस ट्रेनिंग के नतीजे में इन्होंने मुख्तलिफ अपने ज़हनी जो तख्लीकी सलाहियतें हैं उससे मुख्तलिफ प्रोजेक्ट पेश किए हैं कि उनको अप्लाई किया जा सकता है, उनकी हौसला अफजाई की जा सकती है और इसी हौसला अफजाई से ये नौजवान आगे बढ़ेंगे और इसी तरह मुल्क पाकिस्तान की तरक्की जो है वो इसी तरह आगे बढ़ती रहेगी। जी। डायरेक्टर जनरल कॉलेजेस सिंध नवीद रब सिद्दीकी का इंटरमीडिएट बोर्ड कराची का दौरा। DG कॉलेजेस सिंध नवीद रब सिद्दीकी की चेयरमैन इंटर बोर्ड फ़कीर मोहम्मद लाखू से मुलाकात। बात करेंगे सैयद ज़ुबैर राशिद से, मुलाकात का अहवाल बताइएगा। सैयद ज़ुबैर राशिद हमारे साथ मौजूद होंगे। डायरेक्टर कॉलेजेस सिंध नवीद रब सिद्दीकी का इंटरमीडिएट बोर्ड कराची का दौरा। DG कॉलेजेस सिंध नवीद रब सिद्दीकी की चेयरमैन इंटर बोर्ड फ़कीर मोहम्मद लाखू से मुलाकात हुई। तालीमी निज़ाम को बेहतर बनाने से मुतल्लिक़ उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। आपको बताएं कि डायरेक्टर जनरल कॉलेजेस सिंध ने चेयरमैन इंटर बोर्ड फ़कीर मोहम्मद लाखू को बतौर चेयरमैन बोर्ड तैनाती पर मुबारकबाद दी। चेयरमैन बोर्ड को गुलदस्ता भी पेश किया गया। DG कॉलेजेस की जानिब से मुलाकात में इंटरमीडिएट के तालीमी निज़ाम को बेहतर बनाने से मुतल्लिक़ उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। नाज़िमाबाद टाउन में मुहर्रमुल हराम की तैयारियां मुकम्मल। 22 इमाम बारगाहों और 35 अज़ाखानों से जुलूस बरामदगी का सिलसिला जारी। फोकल पर्सन नाज़िमाबाद टाउन ज़हीर अहमद खान कहते हैं कि जुलूस के रास्तों, इमाम बारगाहों और अज़ाखानों पर जरासीम कुश अद्वियात का स्प्रे किया गया। रिजवान अहमद की रिपोर्ट।
محرم الحرام میں جلوس و مجالس برآمد ہونے کا سلسلہ جاری ہے۔ ناظم آباد ٹاؤن انتظامیہ بھی محرم میں متحرک دکھائی دی۔ فوکل پرسن ظہیر احمد خان کے مطابق صفائی، روشنی، پانی اور سیوریج کے مسائل حل کر دیے گئے ہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ راشد کمال کے مطابق جلوس کے تمام راستے تجاوزات سے پاک کر دیے ہیں۔ ہم یہاں موجود ہیں، بڑے جلوس کل بھی ہیں، آج بھی ہیں، اس کی تیاریوں میں یہاں مصروف ہے۔ جیسے محرم کا آغاز ہوا ہے، اس پہ ہماری جو جلوس کی راستے ہیں وہاں سے بالکل انکروچمنٹ کا خاتمہ کر دیا گیا ہے اور ہم جلوس جو ہے بآسانی وہاں سے گزر سکتا ہے۔ رضویہ سوسائٹی کے وائس چیئرمین حسنین مہدی رضوی بولے، جلوس کے راستوں پر گڑھے پڑے ہوئے ہیں، انتظامیہ نے روڈ کارپیٹنگ نہیں کی، ان راستوں کو فوری قابل استعمال بنایا جائے۔ ہماری جو سڑکیں ہیں 3 سال سے بہت حالت خراب ہے اور ساری سڑکوں میں بڑے بڑے کھڈے پڑے ہوئے ہیں کہ جتنی جلدی ممکن ہو سکے ہماری جو سڑکیں ہیں کم از کم جہاں جلوس کی گزرگاہیں ہیں نا اس کو پیچز کروایا جائے تاکہ یہ صورتحال بہتر ہو۔ ناظم آباد ٹاؤن انتظامیہ کی جانب سے جلوس و مجالس کے مقامات پر جراثیم کش ادویات کا اسپرے کا سلسلہ بھی وقفے سے کیا جا رہا ہے۔ کیمرامین عبد الواحد خان کے ہمراہ رضوان احمد، سٹی 21۔ سائٹ ایریا ہارون آباد کے قریب ایوب مل کی عمارت میں آتش زدگی، 2 فائر ٹینڈرز آگ پر قابو پانے میں مصروف ہیں۔ اہم خبر ہے ہارون آباد کے قریب ایوب مل کی عمارت میں آگ لگ گئی ہے۔ بات کریں گے جاوید قائم خانی سے، اپڈیٹ کیجیے گا۔ بالکل جی، غنی چورنگی کے قریب سائٹ ایریا یہ ہارون آباد کا علاقہ ہے جہاں پر یہ انڈسٹری ایریا کے اندر فیکٹری کی عمارت میں آگ لگی ہے۔ آتش زدگی جو ہے وہ دکھائی دے رہی ہے، جس پر فوری اطلاع پر فائر بریگیڈ اور ریسکیو کی ٹیمیں جو ہیں وہاں پر جگہ موقع پر پہنچ گئی ہیں۔ فائر بریگیڈ کے 2 فائر ٹینڈر جو ہیں وہ آگ بجھانے کے عمل کے اندر مصروف ہیں، جبکہ فائر بریگیڈ سے ہماری بات ہوئی تو ان کا کہنا ہے کہ آگ کو جو ہے وہ کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کچھ ٹائم کے بعد جو ہے واضح ہوگا کہ آگ جو ہے وہ کتنے ایریے تک پھیلی ہے اور اس پر کتنی دیر کے اندر کنٹرول کیا جائے گا، لیکن ابھی ابتدا ہے آگ کی اور کوشش کی جا رہی ہے کہ جلد اسے کارڈن کر لیا جائے، کہ جلد جو ہے اسے کنٹرول کر کے جو ہے وہ آگے کے مراحل پر جو ہے وہ آگ بجھانے پہ کام کیا جائے۔ اس وقت جو ہے فائر بریگیڈ کی 2 فائر ٹینڈر وہاں پہنچے ہیں، مزید فائر ٹینڈر جو ہے طلب کیے گئے ہیں۔ جی، حکومتی دعووں کے برعکس مہنگائی میں کمی نظر نہیں آ رہی۔ چینی، آٹا، گھی اور کوکنگ آئل کی قیمتوں میں نمایاں اضافہ ہو گیا۔ ہول سیلرز نے فلور ملز پر منمانے نرخ بڑھانے کا الزام لگا دیا، جبکہ شہریوں کو روزمرہ ضروریات پوری کرنے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ کاوش میمن کی رپورٹ۔ مہنگائی میں کمی کے دعوے بے بنیاد، اشیاء خور و نوش کی قیمتوں میں ہوش روا اضافہ۔ حکومتی دعووں کے برعکس مہنگائی میں کمی کے آثار نظر نہیں آ رہے، بلکہ روزمرہ استعمال کی اشیاء کی قیمتیں مسلسل بڑھتی جا رہی ہیں، جس سے عوام کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا۔ مارکیٹ ذرائع کے مطابق چینی کی فی کلو قیمت 2 روپے بڑھ کر 177 روپے تک پہنچ گئی، جبکہ ریٹیل سطح پر چینی 190 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہی ہے۔ ادھر آٹا بھی 100 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت ہو رہا ہے، جس کے بارے میں ہول سیلرز کا دعویٰ ہے کہ فلور ملز نے منمانی کرتے ہوئے قیمتوں میں بلا جواز اضافہ کر دیا۔ کئی جگہوں پہ ایسا ہے کہ 200 سے اوپر بھی تجاویز کر جائے گی اگر حکومت نے اقدام نہیں کیے تو۔ پہلے ایکسپورٹ کر دی چینی، اب امپورٹ کر رہے ہو، یہ معاملہ سمجھ نہیں آ رہا ہے۔ آٹے والے مل مالکان ہیں، وہ محرم کا ٹائم ہے اس لیے یہ آٹا بڑھا رہے، باقی گندم تو وہی ریٹ ہے 68 روپے، اس سے کم، اس سے اوپر تو آیا ہی نہیں ہے۔ کھولا کوکنگ آئل 500 روپے اور کھولا گھی 550 روپے فی کلو میں دستیاب ہے، جبکہ برانڈڈ آئل اور گھی 550 سے 570 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہے ہیں۔ جیسے کوئی تہوار، ہمارے جو اسلامی تہوار آتے ہیں یا کوئی بھی تہوار آتے ہیں، ایونٹ آتے ہیں، تو اس میں جو چیزیں زیادہ بکنے والی ہوتی ہیں وہ اوور آل دیکھا جائے تو وہ مہنگی ہو جاتی ہیں۔ اب جیسے چینی اوپر ہو گئی ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے شربتیں بنیں گی جگہ جگہ، چینی کا جو یوز ہوگا وہ زیادہ سے زیادہ ہو جائے گا۔ اب جیسے ثابت مسور ہے، چاول کی قیمت آپ کے سامنے آسمانوں پہ پہنچ گئی ہیں، کیونکہ اب لیکن بک رہا ہے چاول، لوگ نیاز کریں گے، دیگے پکائیں گے، ہر چیز کریں گے، ہر چیز کا ریٹ اوپر ہو جاتا ہے۔ شہریوں نے بڑھتی مہنگائی پر شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے حکومت سے فوری ریلیف فراہم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین رانا جہازیب کے ساتھ کاوش میمن، سٹی 21۔ قومی بچت اسکیموں میں سرمایہ کاروں کے لیے بری خبر ہے۔ حکومت نے تمام اسکیموں کی شرح منافع میں کمی کر دی، جس سے مختلف اسکیموں کی شرح منافع 15 سے 59 بیسس پوائنٹس تک کم ہو گئی۔ اشرف خان کی رپورٹ۔ بچت کرنے والوں پر منافع کا بوجھ، حکومت نے قومی بچت اسکیموں کی شرحیں گھٹا دیں۔ قومی بچت اسکیموں میں سرمایہ کاری کرنے والوں کے لیے منافع کی شرح میں نمایاں کمی کر دی گئی۔ اس کمی کا اطلاق تمام بڑی اسکیموں پر ہوگا۔ ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹ کی شرح منافع 15 بیسس پوائنٹ کمی کے بعد 11.76% ہو گئی۔ بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ اور پینشنر بینیفٹ اکاؤنٹ میں 24 بیسس پوائنٹ کمی کے بعد نئی شرح 13.20% مقرر کی گئی۔ ریگولر انکم سرٹیفکیٹ کی شرح 36 بیسس پوائنٹ کمی سے
11.16% हो गई और स्पेशल सेविंग अकाउंट की शरह मुनाफा 30 बेसिस पॉइंट कमी के बाद 10.60% हो गई है, जबकि सरावा इस्लामिक सेविंग अकाउंट की शरह मुनाफा में सबसे ज्यादा 59 बेसिस पॉइंट की कमी की गई है, जिसके बाद ये 9.75% हो गई है। माहिरीन के मुताबिक गुज़िश्ता एक साल में स्टेट बैंक ने पॉलिसी रेट 22% से कम करके 11% कर दिया है, जिसके बाइस कौमी बचत स्कीमों के शरह मुनाफे में भी कमी कर दी गई है। अशरफ खान, सिटी 21। स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।